बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर मैं ये कहूं कि अमेरिका और इजराइल दोनों ममालिक मिलकर ईरान के साथ जंग नहीं लड़ सके या ये दोनों ममालिक ईरान से जंग हार चुके हैं, तो मेरा ख्याल है कि मैं गलत नहीं हूंगा। डोनाल्ड ट्रंप का रवैया 2 दिन पहले कुछ और था, धमकियां दे रहा था, मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, और आज अचानक से उसने यू टर्न ले लिया और एक नई बात कह दी कि मेरी ईरान के साथ बातचीत चल रही है और 5 दिनों के लिए मैं इस जंग को मौखर कर रहा हूं। 2 दिन पहले उसने ईरान को यह धमकी दी थी कि आबनाए हुर्मस को खोल दो, मैं तुम्हें 48 घंटे का टाइम देता हूं, अगर तुमने आबनाए हुर्मस को ना खोला तो मैं तुम्हारे बिजली के घरों को और तवानाई की तनसीबात को तबाह करके रख दूंगा और मैं तुम्हारे ऊपर बड़े सख्त किस्म के हमले करूंगा। तो ईरान ने डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान के जवाब में यह कहा था कि अगर तुमने हमारे बिजली के घरों के ऊपर हमला किया तो जहां जहां पर तुम्हारे ठिकाने मौजूद हैं उन तमाम ममालिक को हम अंधेरे में डबो देंगे और तुम्हारे बिजली घरों को और तवानाई की तनसीबात को हम उड़ा कर रख देंगे, तबाह करके रख देंगे। आज जैसे ही 48 घंटे मुकम्मल हुए तो अमकान था कि डोनाल्ड ट्रंप शायद कोई एक नई बात करेंगे, कोई नई धमकी देंगे या ईरान के बिजली घरों के ऊपर हमलावर होंगे, लेकिन अचानक से डोनाल्ड ट्रंप के एक्स अकाउंट के ऊपर एक पोस्ट लगती है कि जी अब बातचीत हमारी शुरू हो गई है, 5 दिनों के लिए इस जंग को रोक दिया जाता है। अच्छा, ट्रंप ने अपने एक्स अकाउंट के ऊपर जो पोस्ट लगाई वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं सबसे पहले आपके सामने रखूंगा। वो लिखता है कि मुझे ये बताते हुए खुशी महसूस हो रही है कि रियासत-ए मुत्तहिदा अमेरिका और ईरान के दरमियान गुज़िश्ता 2 दिनों के दौरान मशरिक़ वुस्ता में जारी कशीदगी के मुकम्मल और जामे हल के हवाले से निहायत मस्बत नतीजा खेस और तमीरी बातचीत हुई है। ट्रंप ने अपने बयान में यह भी कहा कि इस तफसीली और तमीरी बातचीत के अंदाज और लहजे की बुनियाद पर जो इस हफ्ते भर जारी रहेंगे, मैंने महकमा जंग को हदायत दी है कि ईरान के बिजली घरों और तवानाई की तनसीबात पर तमाम फौजी हमलों को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया जाए, जो जारी मुलाकातों और मुज़ाकरात की कामयाबी से मशरूत है। अच्छा, अब कुछ सवालात जन्म लेते हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप इजराइल के साथ मिलकर ईरान के ऊपर हमला करके जो अपने मकासद को हासिल करना चाहता था वो तो हासिल नहीं कर पाया। अमेरिका के बहुत सारे मकासद थे ना कि जी हमने इनकी एटमी तनसीबात को तबाह करना है, तो सबसे पहला सवाल ये पैदा होगा कि क्या जंग करके तुमने ईरान की एटमी तनसीबात को तबाह कर दिया? तो इसका जवाब आएगा कि ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि मैं इनकी मिसाइल टेक्नोलॉजी को तबाह करना चाहता हूं और इनके मिसाइल प्रोग्राम को मैं खत्म करना चाहता हूं। फिर सवाल यह पैदा होगा कि क्या ये दोनों ममालिक मिलकर ईरान के मिसाइल प्रोग्राम को तबाह करने में कामयाब हो गए? तो जवाब आएगा कि नहीं, जंग के नतीजे में वो अपना ये मकसद भी हासिल नहीं कर सके। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि मैं ईरान के अंदर रजीम चेंज करना चाहता हूं, मैं ईरान की आवाम के साथ हूं, और ईरान की आवाम को उसने भड़काने की पूरी कोशिश की कि कहा कि तुम सड़कों पर निकल आओ और इस हुकूमत के खिलाफ बगावत कर दो। लेकिन ट्रंप अपने इस मकसद में भी कामयाब नहीं हुआ। लोग घरों से बाहर तो जरूर निकले लेकिन अपनी हुकूमत के हक में और इजराइल और अमेरिका के खिलाफ। तो ट्रंप अपने इस मकसद में भी नाकाम हो गया। जब जंग करके इजराइल और अमेरिका ईरान से अपने जो भी उनके मज़मूम मकासद थे वो हासिल नहीं कर पाए, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि बातचीत तो पहले भी शुरू हुई थी, एक दफा नहीं, मुतअद्दिद दफा। पिछले साल जून में भी बातचीत हो रही थी, लेकिन अमेरिका ने इजराइल के साथ मिलकर ईरान के ऊपर अटैक कर दिया और उस वक्त ये जस्टिफिकेशन बनाई कि हम अपने मकसद में कामयाब हो चुके हैं और हमने ईरान की एटमी तनसीबात को तबाह कर दिया है। और एक जस्टिफिकेशन के साथ और एक फेस सेविंग के साथ अमेरिका और इजराइल उस जंग को छोड़कर भाग गए। दोबारा से फिर मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ। मुज़ाकरात नतीजा केस हो सकते थे और किसी मंतकी नतीजे पर पहुंच सकते थे, लेकिन एक दफा फिर से अमेरिका और इजराइल ने मिलकर ईरान के ऊपर हमला कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब तुम जंग करके अपने जदीद तरीन जंगी हथियारों का इस्तेमाल करके, बमबारी करके, उनकी एटमी तनसीबात को टारगेट करके, उनके स्कूलों और कॉलेजेस के ऊपर अटैक करके, उनके पानी के ऊपर, उनके तेल की तनसीबात के ऊपर, उनकी गैस प्लांट के ऊपर तुम अटैक करके
اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکے، تو جب تمہیں یہ پتا چل گیا کہ تم اس جنگ میں بری طرح سے پھنس گئے ہو اور تمہیں یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا، تو تم نے پھر کہا کہ میں اب ایک دفعہ پھر سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں اور میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں۔ تو جب تم جنگ کر کے میزائل پھینک کے اپنا کوئی ایک بھی مقصد حاصل نہیں کر سکے، تو اب کیا تم بات چیت کے ذریعے اپنا کوئی مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے؟ تو ایسا ہوتا ہوا پھر نظر نہیں آ رہا۔ تو اب تم کیا سمجھتے ہو کہ جب تم بات چیت کرو گے تو کیا ایران کے اندر تم رجیم چینج کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے؟ تو ایسا نہیں ہوگا۔ کیا ان کے میزائل پروگرام کو تم ختم کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے؟ تو ایسا بھی نہیں ہوگا۔ کیا تم ان کی ایٹمی تنصیبات کو تباہ کرنے میں یا اس کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے؟ تو ایسا بھی نہیں ہوگا۔ میں نے پہلے بھی بارہا دفعہ یہ بات کہی تھی کہ امریکہ اور اسرائیل اس جنگ میں بری طرح سے پھنس چکے ہیں، اور جو ان کے مقاصد تھے وہ کامیاب نہ ہوئے اور نہ ہو سکتے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ایسٹیمیٹ کیا تھا، اس کا جو اندازہ تھا کہ میں یہاں پہ رجیم چینج کر دوں گا یا اپنا کوئی مقصد پورا کر لوں گا، اس کا وہ مقصد حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ اس جنگ میں پھنس گیا ہے اور کوئی نہ کوئی بہانہ بنانے کی کوشش کرے گا کہ کسی بھی طریقے سے میں اس جنگ سے باہر نکل جاؤں۔ میرے سامنے 2-3 آپشن تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کیا کر سکتا ہے۔ میرا یہ خیال تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ مذاکرات کی بات کرے گا، کوئی نہ کوئی بہانہ بنائے گا اور اس جنگ سے نکل جائے گا، یا میرا یہ خیال تھا کہ کوئی نہ کوئی فیس سیونگ بنائے گا اور کہے گا کہ میں نے ایران کو تباہ کر دیا، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ جی میں نے ان کی ایٹمی تنصیبات کو تباہ کر دیا، میں نے ان کی فوجی طاقت کو ختم کر دیا، میں نے ان کا دفاعی نظام تباہ کر کے رکھ دیا، میں نے ان کے بحری جہازوں کو سمندر میں ڈبو دیا، میں نے اس کی بحریہ کو ختم کر دیا، میں نے ان کی فضائیہ کو ختم کر دیا۔ تو مجھے لگ رہا تھا کہ اب یہ ایک دفعہ پھر سے فیس سیونگ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اور ایک دن آئے گا کہ یہ کہے گا کہ میں اپنے مقصد میں اور مشن میں کامیاب ہو چکا ہوں اور اس جنگ کو چھوڑ کر یہاں سے نکل جائے گا۔ اور اگر ایسا نہ ہوا تو پھر آخری آپشن جو امریکہ اور اسرائیل کے پاس بچتا ہے وہ صرف کیا تھا کہ ایٹم بم کا استعمال کرتا۔ یہ ایک انتہائی قدم تھا۔ اگر اسرائیل اور امریکہ اس طرف آتے تو ان کا یہ انتہائی قدم ہوتا، اور اس سے خطے میں بلکہ پوری دنیا میں بد امنی پیدا ہوتی اور ایک دفعہ پھر سے تیسری عالمی جنگ کا آغاز ہو جاتا اور کروڑوں لوگوں کی زندگیاں ختم ہو جاتی۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اب بات چیت کا جو دوبارہ سے سلسلہ شروع ہوا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جنگ اب تقریباً ختم ہونے کے قریب ہے۔ ایک دفعہ پھر سے بات چیت کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے، یہ ایک طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ فیس سیونگ لینا چاہ رہا ہے اور کوئی نہ کوئی جسٹیفیکیشن بنائے گا کہ جی میری بات چیت ہو گئی، میرے معاملات طے پا گئے، اور اس جنگ کو یہیں پر ادھورا چھوڑ کر اور بغیر کوئی مقصد حاصل کیے یہاں سے نکل جائے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔